अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे रीडर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक और खैर आफियत से होंगे। आज की कहानी तकरीबन हर घर की कहानी है और आपको ज़रूर पसंद आएगी। ये कितनी हकीकत के करीब है ये आप पढ़कर कमेंट में ज़रूर बताइएगा। कहते हैं जो बोएंगे वही काटोगे। मेरे साथ यही हो रहा था। न जाने किस पाप की सज़ा मुझे अरसलान की सूरत में मिली थी। मेरे बराबर में मेरी खूबसूरत हसीन बीवी कुछ फासले पर गहरी नींद सो रही थी और सोते हुए किस कदर हसीन लग रही थी मैं बयान नहीं कर सकता। मेरे जज्बात उरूज पर थे। इसकी गोरी रंगत पर बिखरी बिखरी जुल्फ़ें और मनमोहना रूप देखकर दिल गुस्ताखी के लिए मचल रहा था। मगर जैसे ही मैंने बीच में सोए अरसलान को ज़ैनब से पीछे किया और बेड के किनारे पर तकिया रखा और ज़ैनब के तकिए पर लेटकर एक पुरसुकून गहरी सांस ली कि चलो शुक्र है कि अरसलान की आंख नहीं खुली। मेरा दिल शरारत करने को मचल रहा था, इसलिए मैंने शहादत की उंगली से ज़ैनी के चेहरे पर बिखरी लट पीछे की तो वो बुरी तरह से हड़बड़ा के उठी थी। इससे पहले कि वो कुछ कहती और इसकी आवाज़ सुनकर अरसलान उठता, मैंने इसके मुंह पर हाथ रख दिया। वो शायद गहरी नींद से जागी थी, इसलिए समझ नहीं पा रही थी। इसलिए मैंने इसके कान के करीब जाकर कहा, शोर मत मचाओ, अरसलान उठ गया तो मेरा प्रोग्राम बढ़ जाएगा। ये कहते हुए मैंने अपना हाथ ज़ैनी के मुंह से पीछे किया था। जैसे ही मैं इस पर झुका तो एक ज़ोरदार टांग मेरी कमर पर लगी थी। मेरा दिल यकबारगी से धड़का था। फिर मेरे बाल बुरी तरह से बेदर्दी से खींचे गए थे। पीछे हटो डैडी, मेरी मम्मा को क्यों मार रहे हो? मैंने दिल में कहा। धत तेरे की, कमबख्त एंड टाइम पर ही उठता है। ज़ैनी ने मुझे खुद से पीछे धकेला था। कहने लगी, मिठू आप कभी भी हट नहीं सकते, उठा दिया ना उसे, अब ये मेरी पूरी रात काली करेगा। क्योंकि अरसलान का लाउड स्पीकर शुरू हो चुका था। मैंने कहा, कमबख्त खबीस उल्लू का पट्ठा। ज़ैनी ने अपने हाथ आगे बढ़ाकर उसे गोद में पकड़ा था और मुझे बड़े गुस्से से देख रही थी। गुस्सा तो मुझे भी बहुत आ रहा था। ज़ैनी ने अरसलान को अपने साथ लगाया और चुप करवाने लगी। कहने लगी, आपको पता नहीं क्या मसला है, कौन सी दुश्मनी निकाल रहे हैं आप मेरे साथ। आपको पता है कि अगर इसकी आंख खुल जाए तो कितनी मुश्किल से सोता है। ज़ैनब उसे बहलाने लगी, लेकिन इसका रोना शुरू हो चुका था। मैंने कहा, पता नहीं ये मेरे किस पाप की सज़ा मुझे दी जा रहा है कि ज़रा भी मुझे कुछ करने नहीं देता। अरसलान को लेकर ज़ैनब को मजबूरन खड़ा होना पड़ा था। फिर वो कमरे में टहलने लगी, साथ साथ मुझे भी बातें सुनाने लगी। कहने लगी, एक तो पूरा दिन मैं घर के कामों से थक जाती हूँ और रात को भी सोना नसीब नहीं होता। आपको क्या ज़रूरत पड़ी थी? चैन नहीं है आपको? अब खुद तो आराम से सो जाएंगे और मुझे सुबह तक जागना पड़ेगा। सारी रात मेरी काली हो जाएगी। मैं अब सारी रात उसे चुप कराते हुए मेरी रात काली हो जाएगी। जब से ये कमबख्त पैदा हुआ है, जैसे ही तुम्हारे पास आता हूँ तो ये किसी थानेदार की तरह उठकर बैठ जाता है। अरसलान 2 साल का था, लेकिन बातें साफ करता था, बल्कि ज़रूरत से कुछ ज़्यादा ही करता था। रोते हुए कहने लगा, मम्मा डैडी आपको मार रहे थे, आपका गला दबा रहे थे। मैं उसे खा जाने वाले अंदाज से देख रहा था और ज़ैनब मुझे। आज भी जैसे ही मैं ज़ैनब की तरफ झुका था, उसे लगा मैं उसका गला दबा रहा हूँ या उसे मार रहा हूँ। मैंने तकिया दुरुस्त किया और करवट बदल कर लेट गया। कुछ ही देर बाद अरसलान सो गया था, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हुई कि मैं ज़ैनब के करीब भी जाता। सुबह ज़ैनब ने मुझे ऑफिस के लिए जगाया था। मैंने एक आँख खोल कर देखा तो कमरे में अरसलान मौजूद नहीं था। मैं फ़ौरन से उठ खड़ा हुआ। ज़ैनब अलमारी से मेरे कपड़े निकाल रही थी। आधी नींद में थी और आपको तो पता है बीवी जब आधी नींद में होती है तो कितनी हसीन लगती है। इस पर प्यार ज़रूरत से कुछ ज़्यादा ही आता है। मैं तेज़ी से चलता हुआ अलमारी के करीब आया था। मुझे पता था कि सुबह सुबह ज़ैनब अरसलान को, मेरी वालदा को पकड़ाकर जल्दी से मेरे कपड़े निकालती है और फिर नाश्ते के लिए किचन में जाती है। इसके बाद तो घन चक्कर बन जाती है। रात से पहले कमरे में आने का वक्त ही नहीं मिलता था। मैंने पीछे से जाकर उसे अपने हसार में लिया था। कहने लगी, मिट्ठू पीछे हटो, पहले ही आपकी वजह से मेरी सारी रात ख़राब हुई है। अभी भी मेरी आंखों में नींद है, पता है इतने काम हैं। मैंने कहा,
تو میں کیا کروں؟ مجھے کب وقت ہوگی؟ مہینوں گزر جاتے ہیں، تم میرے قریب نہیں آتی، تمہیں میرا احساس نہیں ہے؟ تمہیں میں اس کا رخ اپنی جانب کر چکا تھا اور اسے اپنے حصار میں لے چکا تھا۔ کہنے لگی، گھڑی پہ نظر مارنا پھر سوچ لینا کہ تم نے کیا کرنا ہے۔ میں نے کہا، نہیں ہوتی دیر، اگر ہوتی بھی ہے تو ہونے دو، دیر پھاڑ میں جائے آفس، چلو نا زینی، بس 5 منٹ کے لیے بیڈ پر آؤ۔ وہ کہنے لگی، نہیں مٹھو پلیز چھوڑو مجھے۔ لیکن میں زبردستی اسے بیڈ تک لے آیا تھا، لیکن کمرے کا دروازہ لاک کرنا بھول گیا تھا۔ اس لیے ارسلان نے دروازہ کھولا اور فیڈر پکڑے اندر آ گیا۔ ارسلان کو دیکھ کر زینب نے پھر سے مجھے پیچھے کیا تھا اور کمرے سے باہر چلی گئی۔ میں زچ ہو کر رہ گیا تھا۔ بہرحال میں آفس کے لیے تیار ہوا اور غصے سے میں بنا ناشتے کے ہی آفس چلا گیا۔ وہاں گیا تو میرے ایک کولیگ نے مجھے مٹھائی کا ڈبہ پیش کیا۔ کہنے لگا، میری شادی پکی ہو گئی ہے، اگلے مہینے کی 10 تاریخ کو۔ میں نے مٹھائی پکڑی اور مرے دل سے کھائی۔ کہنے لگا، تمہارا کیوں منہ بنا ہوا ہے؟ کیا بیوی سے جوتے کھا کے آئے ہو؟ میں نے کہا، نہیں، یہ شادی کا جو لڈو ہوتا ہے نا بیٹا، یہ بس 1 مہینے کی خوشی دیتا ہے۔ شادی کے 1-2 سال بعد تمہاری شکل پر بھی یہی نحوست چھائی ہوگی جو میری شکل پہ چھائی ہے۔ میرا دوست ہنسنے لگا، کہنے لگا، کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا، دیکھو، ایک تو شادی کے فوری بعد بچے کی جلدی مت کرنا، ورنہ وہ تو ہماری زندگی کو اجیرن بنا کے رکھ دے گا۔ اور میری بات سن کر ہنسے جا رہا تھا۔ کہنے لگا، بچے تو گھر کی رونق ہوتے ہیں پاگل۔ میں نے کہا، بیٹا یہ تم ابھی کہہ رہے ہو، کیونکہ دور کے ڈھول سہانے ہوتے ہیں، جب قریب جا کر دیکھو تو کانوں کو پھاڑ دیتے ہیں۔ جب رات کے 3 بجے تم بیگم کے پاس جاؤ گے اور تمہارا بچہ روئے گا، تب تمہیں پتہ چلے گا کہ کیا ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر میں نے غصے سے پین فائل کے اندر پھینکا تھا اور میرا دوست ہنسی جا رہا تھا اور میرا جی چاہ رہا تھا اس کا گلا دبا کر اپنا سارا غصہ نکال دوں۔ بہرحال پورا دن میرا ایسے ہی گزرا تھا۔ گھر گیا تو میری بڑی بہن آئی ہوئی تھی، ارسلان کو گود میں پکڑا ہوا تھا، اسے تیار کر رہی تھی اور اس کے بچے میرے آگے پیچھے گھوم رہے تھے، ماموں ماموں کر رہے تھے۔ میں نے 2 تھپڑ تینوں کو لگائے۔ میں نے کہا، ہٹو پیچھے کمبختو، ایک میرا نمونہ کم ہے کیا جو تم لوگ بھی آ گئے ہو؟ یہ سن کر میری بہن نے مجھے غصے سے دیکھا تھا۔ کہنے لگی، شرم نہیں آتی تمہیں؟ پورے 2 مہینے بعد میں آتی ہوں، اس طرح تمہارا منہ غبارے کی طرح پھولا رہتا ہے۔ میں نے کہا، ایسا کرو، اب جب تم واپس جاؤ گی تو ارسلان کو بھی اپنے گھر لے جانا، 2-3 دن اسے بھی اپنے گھر رکھنا، آخر اس کی بھی پھپھو کا گھر ہے، اسے بھی رہنا چاہیے۔ میں نے تنزیہ کہا تھا۔ کہنے لگی، ابھی تو چھوٹا ہے، ذرا 6-7 سال کا ہو جائے گا تو لے جاؤں گی۔ پھر کہنے لگی، زینب کھانا ابھی مت لگانا، جمال بس پہنچنے والا ہوگا۔ میں نے کہا، چلو جی، 1 نہ شد 2 شد، ایک تو جب تم یہاں آتی ہو تو تمہیں جمال بھائی کا بڑا خیال آ جاتا ہے، فوراً سے بلا لیتی ہو انہیں۔ کہنے لگی، تو اور کیا، ہم دونوں جڑواں جو ہیں، اس لیے ہمارا جی نہیں لگتا۔ میں نے کہا، ہاں، تم دونوں کا آپس میں بڑا اتفاق ہے، بس میں ہی یہ فالتو میں آ گیا تھا۔ یہ کہتے ہوئے میں اپنی والدہ کے پاس جا کر بیٹھ گیا اور ان کا ہاتھ اپنے لبوں پہ لگایا۔ وہ بھی میرے ماتھے پہ بوسہ دینے لگیں اور یہ روز کی روٹین تھی۔ میں جب بھی آفس سے آتا تھا سب سے پہلے اپنی والدہ سے ہی ملتا تھا۔ کبھی کبھی دونوں بہن بھائی آتے ہیں تو خوشی سے استقبال کیا کرو، اور تمہیں کیا کرنا پڑتا ہے، سارا کچھ تو زینب کرتی ہے۔ میں نے کہا، میری بیوی سب کو ہی میسر ہے سوائے میرے۔ کچن میں کھڑی زینب نے مجھے کچن سے باہر منہ نکال کر گھور کر دیکھا تھا، ہاتھ میں پیاز پکڑے فٹافٹ سلاد کاٹ رہی تھی، جسم میں سے پورے کپڑوں سے سبزیوں کی اور خاص طور پہ لہسن ادرک کی بو آ رہی ہوگی۔ میں نے کوفت سے سوچا اور ارسلان کو پکڑ لیا جو کہ میری ہی طرف لپک رہا تھا۔ کچھ دیر میں جمال بھائی بھی اپنی بیوی بچوں کے ساتھ آ چکے تھے۔ کھانا سب نے ایسے ہی ہنسی مذاق کرتے ہوئے کھایا تھا۔ جمال بھائی کے 3 بیٹے تھے اور 1 بیٹی، البتہ زہرا کے 2 بیٹے اور 1 بیٹی تھی، بس میرا ہی 1 بیٹا تھا۔ کھانا زینب نے تیار کرنے کے بعد وہ نہانے چلی گئی، پھر صاف ستھرے کپڑے پہن کر ہی باہر آئی تھی۔ کھانا لگانے میں نے ہی اس کی مدد کی تھی، کیونکہ میرے بعد کوئی نہیں تھا، نہ کوئی چھوٹی بہن نہ بھائی، اور وجہ میں تھا۔ یہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا کہ میں نے کیا کیا کارنامے انجام دیے تھے جس کی سزا مجھے یوں مل رہی تھی، لیکن بہرحال کھانے کے دوران زینب میرے ہی برابر میں بیٹھی تھی
ابا اور اماں کھانا کھا کر اپنے کمرے میں جا چکے تھے۔ جمال بھائی کہنے لگے، ارسلان تو ماشاءاللہ سے 2 سال کا ہو گیا ہے، تم نے کوئی دوسری خوشخبری کے بارے میں نہیں سوچا؟ میں نے کہا، وہ سوچنے دے تو میں کچھ سوچوں۔ کمبخت پتہ نہیں اس کو رات بھر نیند کیوں نہیں آتی، یہ سوئے گا تو میں کچھ کروں گا نا۔ میرے اس بے باک جملے پر زینب نے میرے پیر پر زور سے اپنا پیر مارا تھا اور میرا بھائی ہنسنے لگا تھا۔ میری بہن بھی ہنسنے لگی اور پھر کہنے لگی، پورا کا پورا تم پر گیا ہے، یاد ہے تم کیا کیا کرتے تھے؟ میں نے کہا، تم دونوں جڑواں بہن بھائیوں کی پالیسی تھی، تم لوگوں نے ہی مجھے پھنسایا تھا، ورنہ میں بہت شریف بچہ تھا۔ میری بہن کہنے لگی، ہاں شین سے شریف۔ زینب کہنے لگی، بہت بے شرم ہے، ذرا بھی لحاظ نہیں ان کو۔ یہ کہہ کر وہ دھونے والے برتن اٹھانے لگی اور کچن میں چلی گئی۔ ویسے ہی وہ بہت شرمیلی سی تھی، میرے ذرا سے بے باک جملے پر بلش ہو جاتی تھی اور اس کی حیا کو دیکھ کر میرا دل بےتاب ہو جاتا تھا۔ لیکن فی الحال تو میں ٹھنڈی آہوں پر ہی گزارا کر رہا تھا۔ کبھی کبھی تو مجھے لگتا تھا کہ میرے ماں باپ کی بد دعا لگی ہے، انہوں نے مجھے غصے میں ایسی کوئی بد دعا ضرور دی ہوگی۔ اچھا، میں اس بات کا ذکر زینب سے کرتا تو میرے کندھے پہ زور سے مکہ مار دیتی۔ کہنے لگی، شرم نہیں آتی آپ کو؟ میں نے کہا، سچ کہہ رہا ہوں، تمہیں سچ نہیں پتا ہے نا، اسی لیے تم ایسا کر رہی ہو۔ کہنے لگی، ایسا بھی کیا کیا آپ نے؟ میں نے کہا، وہی جو ارسلان کرتا ہے۔ میرا یہ کہنا تھا کہ وہ بھی ہنسنے لگی۔ کہنے لگی، پھر تو صحیح ہوتا ہے آپ کے ساتھ، ایسا ہی ہونا چاہیے۔ میں نے کہا، لیکن اس میں میرے بڑے بہن بھائیوں کی پالیسی تھی۔ اصل میں میرے دونوں بہن بھائی جڑواں تھے اور 12ویں جماعت میں پڑھتے تھے جب میں پیدا ہوا۔ مجھے زہرا بتاتی ہے کہ جب میں پیدا ہوا تو ان دونوں نے مجھ سے نفرت کا اظہار کیا تھا، کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ ماں باپ کی عمر نہیں تھی کہ بڑے بچے 16-17 سال کے ہوں اور وہ پھر سے بچہ پیدا کریں۔ اس لیے میری پیدائش پر زیادہ گرم جوشی کسی نے نہیں دکھائی تھی، اور زہرا آپا مجھے پکڑتی تک نہیں تھی اور نہ ہی جمال بھائی، دونوں ہی مجھ سے چڑ کھاتے تھے۔ اپنے ماں باپ کو ان کی غلطی کا احساس دلانے کے لیے ان دونوں نے میرا کبھی خیال نہیں رکھا، بس میری والدہ تھیں جو مجھے سنبھالتی تھیں، پکڑتی تھیں، پیار کرتی تھیں۔ اس لیے میں اپنے والدین کا عادی ہونے لگا تھا۔ میرے والد کے کام کی نوعیت کچھ ایسی تھی کہ وہ ہمارے شہر سے کچھ دور فیکٹری میں کام کرتے تھے، اس لیے صرف ہفتے کی رات انہیں چھٹی ملتی تھی۔ ہفتے کی رات کو آتے، پھر اتوار کا پورا دن گھر پر ہوتے اور پیر کی صبح پھر چلے جاتے۔ اس لیے میری امی کا زیادہ تر وقت میرے ساتھ گزرتا تھا۔ گھر کے کاموں سے وہ فارغ ہو کر مجھ سے ہی کھیلتی رہتی تھی، کبھی فیڈر دینا، کبھی خیال کرنا۔ جیسے جیسے میں بڑا ہوتا کہ ہم اپنی والدہ کی عادت پکی ہوتی چلی گئی، اتنی زیادہ کہ میں 7 سال کی عمر میں بھی اپنی اماں اور ابا کے بیچ میں سوتا تھا۔ غلطی سے بھی میرے والد کا ہاتھ میری والدہ کے ہاتھ کے اوپر آ جاتا تو مجھے بڑا غصہ آتا تھا۔ میں فوراً سے اپنے والد کا ہاتھ پیچھے جھٹکتا تھا اور اپنے امی کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں جکڑ کر پھر سوتا تھا۔ پہلے تو مجھے لاڈ میں سمجھ کر میری ان شرارتوں کو، ان باتوں کو مذاق میں لیے جانے لگا۔ ویسے تو میرا نام ریحان تھا، لیکن چھوٹا تھا اس لیے میری والدہ مجھے مٹھو مٹھو کہتی تھی۔ بڑے بہن بھائیوں نے بھی مٹھو کہا، اس لیے اپنا اصل نام تو مجھے بھی ٹھیک سے یاد نہیں۔ ہاں، اسکول میں البتہ ریحان ہی کہتے تھے، لیکن جیسے ہی میں 8 سال کا ہوا، ابا کہنے لگے، اب تم اپنے بہن بھائیوں کے کمرے میں سویا کرو۔ میں نے کہا، میں کیوں سوؤں بھائی کے کمرے میں تو امی کے ساتھ سوؤں گا۔ وہ کہنے لگے، دیکھو بیٹا، اب تم بڑے ہو رہے ہو، تمہیں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ سونا چاہیے۔ اس وقت ہمارے حالات بہت اچھے نہیں تھے، اس لیے ہمارے گھر میں بس 2 ہی کمرے تھے اور ایک ڈرائنگ تھا، بلکہ البتہ دوسرا کمرہ کافی بڑا تھا کہ بیچ میں ایک دیوار سی کی ہوئی تھی۔ ایک طرف جمال بھائی کا سنگل بیڈ تھا، ان کی الماری اور اسٹڈی ٹیبل تھا، دوسری طرف زہرا کا بھی سنگل بیڈ تھا۔ میرے والد کہنے لگے، ایسا کرو تم جمال کے ساتھ سو جایا کرو۔ وہ کہنے لگے، میرے بیڈ پہ کہاں پورا آئے گا، میں نہیں سلاؤں گا اس کو بولو زہرا کے ساتھ ایڈجسٹ کر لے۔ کہنے لگے، تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے جمال، میں نہیں اسے سلاؤں گی۔ میں نے کہا، مجھے بھی نہیں سونا ان کے ساتھ، میں امی کے ساتھ سوؤں گا۔ لیکن میرے والد اس بار بضد تھے، کہنے لگے، نہیں اب تم بڑے ہو گئے ہو۔ بہرحال جیسے میری نہیں چلی، اسی طرح جمال بھائی اور زہرا آپی کی بھی نہیں سنی گئی تھی۔ بیچ کی دیوار کو ہٹا کر وہاں ایک تیسرا بیڈ میرے لیے بچھایا گیا۔
जिससे इन दोनों की प्राइवेसी डिस्टर्ब होने लगी और दोनों का गुस्सा मुझ पर निकलता। कहने लगे ये बस फसाद की जड़ है, जब से पैदा हुए हैं इसने हमारा जीना दोभर कर दिया है। जब देखो अम्मा इसी को हाथ का छाला बनाए फिरती हैं। अरे ज़रूरत क्या थी इसे पैदा करने की, बेफजूल में अम्मा अब्बा ने इस उम्र में ये काम किया। ज़ोहरा आपा ने गुस्से से कहा। जमाल भाई कहने लगे बिल्कुल ठीक कह रही हो तुम्हें पता है कॉलेज के लड़कों ने मेरा कितना मजाक उड़ाया था। इस कमबख्त ने भी इतनी देर के बाद आने की जिद बांधी हुई थी। क्या ज़रूरत पड़ी थी आने की, अच्छा खासा हम सुकून से रह रहे थे, बीच में अच्छी खासी दीवार थी, मैं अपने हिसाब से सोता था। भला ये भी कोई बात है, जब घर में कमरे कम हों तो बच्चे भी सोच कर पैदा करने चाहिए। ये थोड़ी है कि ढेर लगाते चले जाओ। मैं चुपचाप इन दोनों की बकवास सुन रहा था कि अचानक से जो कुछ इन दोनों ने कहा मेरे 14 तबक रोशन करने के लिए काफ़ी था। ज़ोहरा कहने लगी जमाल मुझे तो ना दाल में कुछ काला लग रहा है। वो कहने लगा क्या मतलब काला लग रहा है। कहने लगी अम्मा अब्बा ने जो इस कमीने को अलग किया है ना, इनका कोई और प्रोग्राम होगा। वो कहने लगा तुम्हारा मतलब है कोई और छोटा बहन भाई। ज़ोहरा ने असबाब में सर हिलाया। जमाल कहने लगा शट अप। शिट यार देखो अब ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अब मैं जॉब करता हूँ और अम्मा तुम्हारे रिश्ते देख रही हैं। सोचो मेरा कोई बहन भाई आया तो क्या होगा। दोनों ही बड़े परेशान थे, लेकिन मुझे जमाइयाँ आ रही थी। सोच तो मैं भी इसी नहज पर रहा था, लेकिन अपनी उम्र के हिसाब से कि अगर मेरा कोई बहन भाई आ गया तो वो तुम मेरी अम्मी पर हक जमाने के लिए आ जाएगा। मेरी तो बिल्कुल छुट्टी हो जाएगी। और मुझे तो अम्मी के बगैर नींद नहीं आती थी। वो मुझे नज़र नहीं आती थी तो मुझे कुछ होने लगता था, इसलिए परेशान तो मैं भी हो चुका था। ज़ोहरा कहने लगी एक आइडिया है मेरे दिमाग में। जमाल भाई कहने लगा। वो क्या कहने लगी। देखो मेरी बात सुनो, हम ना मिट्ठू से अपना मतलब सीधा कर सकते हैं। ये इतना डफर क्या करेगा, ये सिर्फ हमारी ज़िंदगी हराम करने के लिए पैदा हुआ है और कुछ नहीं करेगा। अब्बा के 2 थप्पड़ खाकर यहाँ आ गया है कमबख्त कहीं का। जमाल भाई को फिर से मुझ पर गुस्सा आया था। ज़ोहरा कहने लगी तुम चुप तो करो, बात तो सुनो। तो वो कहने लगा अच्छा बोलो। फिर पता नहीं तो दोनों ने आपस में क्या खटर पटर की। फिर जमाल भाई कहने लगे ये काम करो, तुम अम्मा अब्बा के कमरे के पास जाओ और ज़ोर से दरवाज़ा पीट दो और ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाओ। मैंने कहा वो क्यों। कहूँ कि आपा सो रही हैं और जमाल भाई ज़ोर ज़ोर से खराटे ले रहे हैं। मुझे डर लग रहा है, मुझे अम्मी के साथ सोना है। मैंने कहा अब्बा ने 2 थप्पड़ मारे हैं, मैं तीसरा थप्पड़ नहीं खाऊंगा। मैंने पहले तो साफ इनकार कर दिया। जमाल भाई कहने लगे 10 रुपये दूंगा तुम्हें। ये इस वक्त कुछ बात है जब 10 रुपये की बड़ी अहमियत ये उस वक्त की बात है जब 10 रुपये की बड़ी अहमियत होती थी। बड़े आराम से कुल्फ़ी भी आ जाती थी और काफ़ी चीज़ें भी। मुझे भी लालच होने लगी। ज़ाहिर सी बात है 8 साल का था। मैंने कहा ठीक है। ज़ोहरा आपा कहने लगी फिर अम्मी के साथ सोने का मौका भी तो मिलेगा। मैंने कहा ये तो और भी अच्छी बात है। मैंने कहा जमाल भाई वादा करें आप मुकरेंगे नहीं। कहने लगा ठीक है पक्का वादा, 10 रुपये दूंगा पूरे, और वो भी कड़क नोट है। अब जा जा मेरा शेर, जाके हल्ला बोल दे। मैं अपने बेड से खड़ा हुआ, कमरे की लाइट बंद की और बाहर आ गया। बाहर आकर मैंने अपनी अम्मा अब्बा का दरवाज़ा ज़ोर से पीटना शुरू कर दिया और रोने लगा। रोना तो वैसे भी मुझे आ रहा था, क्योंकि मुझे अम्मी के बगैर सोने की आदत बिल्कुल भी नहीं थी। बहरहाल मेरी उम्र इतनी नहीं थी कि मुझे पता होता कि आखिर अंदर कमरे में हो क्या रहा है, लेकिन मुझे ये पता था कि ये बड़े बहन भाइयों ने कहा है कि कोई छोटा बहन भाई आकर मेरे हक पे डाका डालेगा। तो ये बात मेरे लिए काफ़ी तशवीशनाक थी। मेरे रोने की आवाज़ सुन के अम्मी ने दरवाज़ा खोला। अब्बा पीछे बेड पर गुस्से से बैठे हुए देख रहे थे। अम्मी ने सर पर जल्दी से दुपट्टा पहना, क्योंकि उनके बाल खुले हुए थे। कहने लगी क्या हुआ, यहाँ क्यों आ गए। मैं रोते हुए अम्मी के साथ लग गया। मैंने कहा मैंने नहीं सोना वहाँ पर। जमाल भाई खराटे ले रहे हैं और इनके खराटों से मुझे कुत्ते की आवाज़ आ रही है। मुझे डर लग रहा है। अम्मी कहने लगी अच्छा चलो मेरे साथ, मैं देखती हूँ क्या हुआ है। मैं रोने लगा। मैंने कहा मैं नहीं जाऊँगा, मैंने नहीं सोना, मैंने आपके साथ सोना है। मेरी ज़िद करने पर मेरे अब्बा मुझे डांटने लगे। कहने लगे तुम छोटे बच्चे हो क्या। मैंने टांगे मार मार के रोना शुरू कर दिया। मेरी वालदा कहने लगी क्या हो गया आपको अशफाक, बच्चा ही तो है। वो कहने लगे बच्चा क्या,
कह रही हो तुम? उसे सर पर चढ़ा रखा है। ज़ोहरा और जमाल 5 साल के थे जब से अलग सो रहे हैं। वो कहने लगी कि इनकी बात और है, दोनों जुड़वा थे, इसलिए एक दूसरे के बगैर नहीं रहते थे। और आपको पता है कि कितना छोटा है, दोनों से कुछ नहीं होता। अच्छा आओ मेरे साथ सो जाओ। अम्मा का ये कहना था। मैं फटाफट से कमरे में गया और धड़ाम से बेड के बीचों बीच लेटकर आंखें बंद कर ली। अब्बा ने गुस्से से कमरे की लाइट बंद की, फिर तकिया गुस्से से दुरुस्त किया और लेट गए। अम्मा से कहने लगे, सफ़िया तुम्हें पता है ना, 8 दिन बाद मैं वापस आता हूँ। तुमने क्यों इसको अपना हाथी साथी बना के रखा है? कहने लगी, अच्छा बच्चा है, सोने दे उसे, इसके सामने इस किस्म की बातें ना करें, ठीक है ना? वो कहने लगे, अगर मुझे अगले हफ्ते नज़र आया तो देख लेना, इसकी टांगें तोड़ दूंगा। मैं आंखें बंद करके अपनी माँ के पहलू के साथ लग गया। वो मेरा सर सहलाने लगी। दूसरे दिन तो वाकई जमाल भाई ने मुझे 10 का कड़क नोट दिया था। मैं बड़ा खुश हुआ। अगली सुबह पीर थी और अब्बा गुस्से से तन फन करते हुए दोबारा अपनी फैक्ट्री की तरफ चले गए और मेरा रास्ता बिल्कुल साफ हो चुका था। मैं फिर से अपनी माँ के कमरे में सोने लगा, लेकिन अब्बा के चक्कर में मेरे बहन भाइयों की मुझसे थोड़ी बहुत दोस्ती हो गई थी, वरना तो मुझे देखते ही इनके माथे पर बल पड़ते थे। लेकिन जब से मैंने इनका साथ देना शुरू किया था, वो बड़े खुश थे। अब मैं यही करता था। जब भी अब्बा आते तो अम्मा मुझे बहन भाइयों के कमरे में जाकर लिटा देती और कहती थी, चुपचाप आंखें बंद करके सो जाओ, खबरदार जो तुम कमरे में आए। लेकिन मैं कोई ना कोई बहाना करके इस कमरे के बाहर जाकर दरवाज़ा पीटने लग जाता। कभी कहता, मेरे पेट में बहुत दर्द है, बहुत दर्द है, और मैं पेट पकड़ के दोहरा होने लगता। कभी सर पकड़ कर बैठ जाता, कभी कहता, मेरे अंदर बहुत तेज़ बुखार है। मेरे अब्बा मेरे माथे पे हाथ रखते, कहने लगे, ठंडा तो है, मैं कौन सा बुखार था तुम्हें? मैं खांसने लगता। मैं कहता, अंदर बुखार है, आपको क्या पता, मुझे ऐसे ही चढ़ता है। अम्मा मुझसे कुछ ज़्यादा ही मोहब्बत करती थी, इसलिए कहती थी, अच्छा चलो अब आकर लेटो और चुपचाप सो जाना। अब्बा का पारा हाई होने लगा था और वो मुझे डांटने लगे थे। ये सिलसिला अब काफ़ी हद तक बढ़ने लगा था। मैं 10-12 साल का हुआ तो आपा की मंगनी शहबाज भाई से हो चुकी थी और जमाल भाई की मंगनी मेरी फुफूजात फराह आपी से। अब उन्हें फ़ोन पे बातें करनी होती थी, इसलिए मैं उन्हें खटकने लगता था। फिर मुझे वाकई अपनी अम्मा से बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। वो जब भी अब्बा के साथ कमरे में बंद होती मुझे कुछ होने लगता था। पता नहीं क्यों, शायद 8 साल की उम्र से जो बात मेरे दिमाग में बैठी थी वो अब घर कर चुकी थी। मुझे चैन ही नहीं आता था। एक बात रात के वक्त मुझे नींद ही नहीं आ रही थी, इसलिए बार बार दिमाग में आता कि देखूं तो सही, आखिर अब्बा जब घर में आते हैं तो क्या करते हैं। मैं कमरे से बाहर आया और अम्मा अब्बा के कमरे के पास खड़ा हो गया। पूरे दरवाजे का जायज़ा लेने लगा। कमरे की कोई खिड़की भी नहीं थी। हाँ, ऊपर एक रोशनदान था। मैं चुप छुप कर सहन में गया, वहाँ से स्टूल उठाया और दरवाजे के पास रख दिया। लेकिन जैसे ही स्टूल पे चढ़ने लगा, आपा ने मेरा कान पकड़ा था। कहने लगी, मिट्ठू के बच्चे, ये क्या कर रहे हो? मैंने कहा, मैं देख रहा हूँ अम्मी अब्बा कर क्या रहे हैं। तो माँ दरवाज़ा बंद नहीं करती जब अब्बा आते हैं। वैसे तो पूरा दिन दरवाज़ा खुला रहता है। वो कहने लगी, अब तुम छोटे नहीं हो, ना समझो, चलो जाके लेटो वहाँ पर। कमबख्त हो तो अच्छा हुआ मैं पानी पीने के लिए बाहर आई तो मैंने तुम्हें देख लिया। अगर मैंने तुम्हें ऐसी हरकत करते देखा तो 2 चमाटे लगाऊंगी। मेरी आपा ने स्टूल पकड़ के वापस सहन में रखा, मेरे सर पर 2 थपकी लगाई और मुझे कान से पकड़ के कमरे में ले गई और बिस्तर पे जाके सुला दिया। बहरहाल फिर मेरे भाई और बहन की शादी हो गई। जो एक कमरे का आसरा था वो भी ख़त्म हो गया, क्योंकि अब जमाल भाई की बीवी फराह इनके कमरे में आ गई थी। मुझे ड्राइंग रूम में जगह मिली थी। हमारे अब्बा नमाज के पाबंद हैं, फजर की नमाज भी नहीं छोड़ते थे और हमें भी नमाज पढ़वाते थे, वो भी लाजमी। मैं इस वक्त 14 या 15 साल का हूँगा जब मैंने नोट किया कि जब भी अब्बा आते हैं तो सुबह सुबह चूल्हे पर पानी का पतीला रख देते हैं। और मैं सोचता था, अब्बा को इतनी जल्दी नहाने की क्या सोचती है। अब्बा तो कहते हैं कि मेरे सीने में दर्द रहता है, खांसी बहुत आती है, ठंड जल्दी लग जाती है, तो क्या ज़रूरत पड़ी है उन्हें इस वक्त नहाने की। अरे सुबह सुबह 10 बजे नहाया करें जब धूप निकल जाती है।
میں نے تو ابا کا خیال کرنا چاہا تھا، اس لیے میں بھی اٹھ گیا اور کچن میں آ کر ابا کے پیچھے کھڑا ہو گیا۔ وہ اس وقت چولہا جلا رہے تھے۔ جیسے ہی پلٹے مجھے سامنے دیکھ کر کچھ گھبرا گئے۔ کہنے لگے، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تمہیں اذانوں کی آواز نہیں آ رہی؟ چلو جاؤ وضو کرو اور جا کر نماز پڑھو۔ میں نے کہا، ایک بات تو بتائیں۔ کہنے لگے، کیا ہے؟ میں نے کہا، آپ اس وقت نہا کے کیا کریں گے؟ آپ تو کہتے ہیں کہ آپ کے سینے میں درد ہے اور ٹھنڈ بھی جلدی لگ جاتی ہے۔ اتنی سردی میں آپ اس وقت کیوں نہا رہے ہیں؟ آپ بھی نماز پڑھنے چلے میرے ساتھ مسجد میں۔ میری بات سن کے وہ کچھ گھبرائے تھے۔ کہنے لگے، تم زیادہ بولنے نہیں لگ گئے؟ جو تمہیں کہتا ہوں وہ کرو، چلو جاؤ تم جا کے مسجد میں نماز پڑھو، میں آتا ہوں۔ میں نے کہا، میں آپ کو آج نہانے نہیں دوں گا، آپ نہاؤ گے تو پھر آپ کو صبح بخار چڑھ جائے گا، مجھے پتہ ہے نا ایسا ہی ہوتا ہے۔ وہ کہنے لگے، پاگل کے بچے، کمینے، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ میں سوچنے لگا، میں نے ایسا کیا کیا ہے؟ ایک تو ان کا احساس کیا، اوپر سے گالیاں نکال رہے ہیں۔ میری والدہ بھی اٹھ کے آ گئی، یہاں تک کہ میرے بھائی اور بھابھی بھی آ گئے۔ جمال بھائی کہنے لگے، کیا ہوا ابا اس وقت کیوں چلا رہے ہیں؟ وہ کہنے لگے، اس کھوتے کے بچے کو کچھ عقل دو، باپ سے الٹے سیدھے سوال کرتا ہے۔ جمال بھائی مجھے کہنے لگے، کیا ہوا؟ میں نے کہا، میں نے کیا کیا ہے؟ ایک تو ان کا احساس کر رہا ہوں، رات کو کہہ نہیں رہے تھے کہ مجھے ٹھنڈ بہت جلدی لگ جاتی ہے، مجھے کھانسی بہت آتی ہے۔ کہنے لگا، ہاں تو پھر؟ میں نے کہا، یہ دیکھیں پتیلے میں پانی گرم کر کے نہا رہے ہیں، اب اس وقت مجھے بتائیں کیا نہانے کی کوئی لاجک ہے؟ دن چڑھے نہا لیں۔ میرا بھائی یہ سن کر اپنی ہنسی دبانے کی مشکل سے کوشش کرنے لگا اور بھابھی تو وہیں سے واک آؤٹ ہو گئی۔ کہنے لگا، تم باہر آؤ اور وضو کرو، مسجد میں جا کے نماز پڑھو۔ میں نے کہا، ساری نمازیں مجھ پہ فرض ہیں اور آپ دونوں بخشے ہوئے ہیں۔ کہنے لگے، میں بھی آ رہا ہوں، بلکہ تمہارے ساتھ چلتا ہوں، ابا آ جائیں گے بعد میں یا گھر پر پڑھ لیں گے۔ بہرحال جمال بھائی میرے ساتھ ہی نماز پڑھنے گئے تھے۔ پھر مسجد میں مولانا صاحب سے کہنے لگے کہ مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ وہ کہنے لگے، ہاں بولو میاں۔ پھر جمال بھائی نے پتہ نہیں ان کے کان میں کیا خسر پسر کی کہ مولانا صاحب اب روزانہ عشاء کے بعد مجھے لے کر بیٹھ جاتے ہیں اور شروع ہو جاتے ہیں۔ بہرحال آہستہ آہستہ مجھے عقل آ چکی تھی، یا یہ سمجھیے کہ آگاہی ہو گئی تھی۔ پھر جمال بھائی کی نوکری اچھی لگ گئی، انہوں نے گھر الگ کر لیا اور میں بھی پڑھائی ختم کر کے نوکری کرنے لگا۔ وقت کافی آگے بڑھ گیا، ہم نے ایک بڑا گھر لے لیا تھا۔ جمال بھائی کا گھر ہمارے گھر سے بس تھوڑا ہی دور تھا، اور زہرا آپا کا بھی، لیکن زہرا آپا مہینے ڈیڑھ مہینے بعد ہی آتی تھی، ایک دو راتیں گزار کر پھر چلی جاتی تھی۔ اب جمال بھائی سے ان کی زیادہ انڈرسٹینڈنگ تھی، کیونکہ دونوں جڑواں تھے، آپس میں ہر بات سہیلیوں کی طرح شیئر کرتے تھے۔ البتہ میں اکیلا تھا کہ میں نے کسی دوسرے کو آنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ لیکن اس کا انجام بھی دیکھ لیں کہ میرا بیٹا بالکل مجھ پر گیا ہے۔ یہاں میں زینب کے قریب ہوتا نہیں ہوں کہ وہ بھاں بھاں کر کے رونے لگتا ہے۔ کم بخت ہاتھ نہیں پکڑنے دیتا۔ زینب میری خالہ زاد تھی اور مجھے پسند بھی بہت تھی۔ اماں نے جب رشتے کا پوچھا تو میں نے فوراً سے ہاں کر دی۔ بس 1 مہینہ ہمارا اچھا گزرا تھا، لیکن ارسلان کو آنے کی جلدی تھی، آ تو گیا تھا لیکن تھانے دار تھا پورا۔ ایسا شاید بہت سے گھروں میں ہوتا، تو میری آپ سے گزارش ہے کہ خدا را کبھی بھی بڑے بہن بھائیوں کی باتوں میں آ کر اماں ابا کے دروازے کو مت بجائیے گا، کیونکہ اگر ان کے دل سے کوئی ایسی ویسی بددعا نکل گئی تو آپ کا بیٹا بھی آپ سے پورا بدلہ لے گا۔ شاید اب بھی ایسے بچے ہر گھر میں پائے جاتے ہیں جو اپنی ماں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اتنی کہ باپ کا ہاتھ بھی ماں کے ہاتھ میں برداشت نہیں کرتے اور چھٹ سے پیچھے کر دیتے ہیں۔ کیا آپ لوگوں کے گھر میں بھی ایسے بچے موجود ہیں؟ پلیز کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔